चुकी हूँ। अब मैं डॉक्टर मोहम्मद ज़फ़रुल्लाह खान साहब जो फादर ऑफ पैरामेडिकल हैं, जिनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है जैसे नर्सिंग चर्च क्रिश्चियंस के लिए है, तो आपकी ख्वाहिश है कि पैरामेडिकल फॉर मुस्लिम्स, तो डॉक्टर ज़फ़रुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब इफ्तिखार हुसैन साहब जो सेक्रेटरी है फैज़ आम ट्रस्ट के, ये कंटिन्यूसली मुस्लिम यूथ बल्कि जो भी यूथ जो एजुकेशन अपना आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, ऐसे कई टाइप के ये प्रोग्राम कर रहे हैं। ना सिर्फ प्रोग्राम आपको अवेयरनेस लेकर आ रहे हैं, बल्कि उसके अंदर फाइनेंशियली काफ़ी सपोर्ट कर रहे हैं। और हमारे दूसरे डॉक्टर शौकत अली साहब भी, आपका भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है कि अवेयरनेस इस कम्युनिटी के अंदर लेकर आए कि भाई दुनिया किस डायरेक्शन में जा रही है और हम किस डायरेक्शन में मूव हो रहे हैं। आज हम ऐसी जगह पर हैं और दुनिया आज ऐसी एज में है कि यहाँ पर कंपटीशन इतना टाइट कंपटीशन है कि इंसान ज़रा भी चूक गया कंपटीशन में तो 1 साल 2 साल पीछे की तरफ ढकेलेगा। तो ज़रा भी, ज़रा का मतलब क्या है, 1 सेकेंड 1 मिनट 1 घंटा भी जो अगर चूक गए तो ख़त्म हो जाए कि आपका फ्यूचर, आपकी जो है सो प्लानिंग और आपके अचीवमेंट सब के सब जो है सो धरे के धरे रह जाते। जब आपके हाथ में टाइम है, सही टाइम पर अगर इंसान सही डिसीजन लिया तो ही कैन अचीव देयर गोल। अगर सही टाइम पर आप सही अगर डिसीजन नहीं ले सकते तो जिंदगी भर पछताते रहना पड़ता और उसका हासिल कुछ भी नहीं। सबसे बड़ा प्रॉब्लम मुस्लिम्स के अंदर एक क्या है, कभी कोई भी सवाल करे तो बोलते कि हमको नहीं मालूम है साहब। तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है कि हमको नहीं मालूम है। ये सब में ईजी और रेडी जो है आंसर स्पेशली मुस्लिम्स के पास रहता। जैसा शौकत अली मिर्ज़ा साहब कहे कि 8th क्लास से आपको अपना फ्यूचर प्लान कर लेना चाहिए। 9th में और 10th में वो डायरेक्शन में आप मूव होना। 10th क्लास में आने के बाद यू हैव टू ड्रीम योर सेल्फ इन योर पोजीशन। 10वीं जमात में आने के बाद आपका ख्वाब, आपका ड्रीम, आपका पोजीशन बताते रहना। वो डायरेक्शन में आप इंटरमीडिएट में अगर एडमिशन लेंगे तो डेफिनेटली आप अपने गोल पे अचीव करेंगे। 10th बच्चे स्कूल में पढ़ लेते, पढ़ लेने के बाद 10th पास हुए। 10th पास करने के बाद ये कन्वेंशनल जो एजुकेशन की ज़्यादा आदत है मुस्लिम्स के पास। कॉम्पिटिटिव और जो सो दूसरे डिफरेंशियल जो एजुकेशन है उसके अंदर नहीं मालूम। SSC करे, इंटरमीडिएट में आ जाते। ज़रा कोई हिम्मत रखने वाला है उन्होंने BPC ले लेता, अगर कोई ज़रा थोड़ा है MPC ले लेता। जो चाहता कि भाई कुछ तो भी पढ़ के चले जाएंगे, पढ़ने के बाद कुछ भी कर लेंगे तो वो आर्ट्स में चले जाए। ये 3 कैटेगरीज में जो है सो बच्चे डिवाइड हो जाते हैं। मगर आज दुनिया में यही कैटेगरीज नहीं है और कई कैटेगरीज आजकल आ गए हैं जो हमीद साहब उसके इंसाइक्लोपीडिया है। आपको हर डायरेक्शन में हर चीज़ कहाँ पर एडमिशन होता है, क्या होता है आपको बता। लेकिन 10th ये टाइम आप थोड़ा सा लेट हो गए, लेकिन सही टाइम पर ये प्रोग्राम्स आप अटेंड कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपको डिसाइड करना है कि आप क्या बनने वाले हैं। अगर आप डिसाइड करें कि मैं BPC ले लूँगी या MPC ले लूँगी, तो BPC लेने का ये मतलब नहीं है कि आप नीट के एग्ज़ाम में बैठे और सिर्फ डॉक्टर बने और डॉक्टरी में आपको एडमिशन नहीं मिला तो BSc या BCom कुछ करके अपना फ्यूचर खराब करें। ऐसा ही सेकंड कैटेगरी में अगर आप MPC लेने के बाद नीट का आपका MSET के एग्ज़ाम में बैठे, इंजीनियरिंग में अगर एडमिशन नहीं मिला है, आजकल तो इंजीनियरिंग में एडमिशन मिल जा रहा, मिलने के बाद क्या हाल हो रहा वो जो इंजीनियर से पूछ लो।
دین یہ نہیں کر سکے تو جو اس کے بعد میں آرٹس میں چلے جاتے. وہاں جانے کے بعد فیوچر آپ کا بلاک ہو جاتا کیونکہ اس کے آگے کیا کرنا ہے نہیں معلوم ہوتا. تو ابھی آپ لوگ یہ ڈفرینٹ ٹائپ آف جو کورسز ہے جیسا میڈیکل کا ہے کہ ہم میڈیکل کے اندر جتنے بھی بچے جو میڈیسن میں نہیں ملا وہ فارما ڈی کے اندر فارمیسی کے اندر جا سکتے. اور لمبی پڑھائی نہیں پڑھنے کے واسطے نہیں والوں کے لیے ہمارے پاس پیرامیڈیکل کے کورسز ہے. وہ پیرامیڈیکل کے کورس آپ کرتے ہوئے دوسرے بھی کورسز کر سکتے اور جاب جوائن کر کے اس کے اندر اور آگے کا آپ ایجوکیشن فلفل کر سکتے. تو یہ سب میں آپ کے لیے ٹرننگ پوائنٹ ہے آپ کا لائف کا. یہاں پر آپ ڈیسائیڈ کر لینا اور اتنی ہمت رہنا انسان کے اندر کہ اپنے ڈریمز کو خود جو ہے سو اپنے ویژن کے اندر کنورٹ کرنا. ایک جو ایکس پریزیڈنٹ کا جو ایک سیئنگ ہے کہ یو شوڈ بی ڈیئر انف ٹو ڈریم. خواب دیکھنے کے واسطے بھی انسان کے اندر دم ہونا چاہیے. بزدل آدمی خواب بھی نہیں دیکھ سکتا. اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ مجھے ڈاکٹر بننا ہے تو ہر وقت روز یہ سوچنا کہ میں ڈاکٹر ہوں کرتے رہنا. تو سلولی مینٹلی سائیکالوجیکلی فزیکلی ایجوکیشنلی وزڈم وائز آپ وہ ڈائریکشن میں موو ہوتے رہتے. اگر آج آپ کا فیوچر آپ فکس نہیں کرے تو آپ کدھر بھی جا کر فٹ نہیں ہو سکتے. ویسا ہی جو انجینئرنگ کرے بی ای میں اگر نہیں ملا کئی ایسے ڈپلوما کورسز ہے. آپ کے ڈیمانڈز پہ آپ کا جاب فٹ ہونا کہ میں یہ پوزیشن پہ یہ سیلری پہ جاب کرنا چاہتی ہوں جاب کرنا چاہتے ہوں تو جب آپ اپنے آپ کو وہ لیول پر پلیس کریں گے تو برابر آپ کو وہ جاب اور وہ پوزیشن برابر ملتا. جو کوئی بھی آج بڑے پوزیشنز پہ آپ کو نظر آ رہے ہیں ہر ایک اس کے اندر پیسے والے گھرانے سے نہیں ہے. ہر ایک اس میں سے آپ کے پاس پڑھے لکھے گھرانے سے نہیں ہے. اس میں سے آپ کئی ایسے ایگزامپل لے لیجیے جیسے جو کہا گئے ایک بڑے سائنٹسٹ بنے انڈیا کے پریزیڈنٹ بنے. اس سے اور آگے سوچئے کہ اوباما جو ایکس پریزیڈنٹ تھے ان کے پیرنٹس کیا تھے فارمرز تھے. ان کا بیٹا ایک تو بلیک پھر دین جو ہے امریکہ کا پریزیڈنٹ. یہ سب کب ہوتا کہ آپ کا ویژن اور آپ کے اندر دم آنا کہ ہم سوچ کر کریں گے. اگر دماغ میں یہ بیٹھ گیا کہ ہم غریب ہیں ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے ہماری کون سننے والا ہے ہماری کون مدد کرنے والا ہے تو اس کا مطلب آپ زندگی شروع ہونے سے پہلے اپنے آپ کو ہرا دیے. ہم کھانے پہ چھوڑ دیتا. اگر آپ کو اللہ کا رحم چاہیے تو آپ رحم کرنے والے بنو تو اللہ تعالیٰ آپ پہ رحم کرے گا. جب تم بندوں پہ رحم کرے تو اللہ تعالیٰ تم پہ رحم کرے گا. اگر تم رحم کھانے والے بنو گے تو آج جو مسلمانوں کا حال ہے یہی ہے کہ کبھی اس کے طرف دیکھے کبھی اس کے طرف دیکھے اس کے ہاتھ جوڑے اس کے ہاتھ جوڑے مگر مدد کہیں سے کوئی بھی دینے والا نہیں. ایک اللہ کی رستی مضبوط پکڑیے. صبح اٹھنے کی عادت ڈالیے. لائف میں جب تک ڈسپلن پنکچوالٹی ڈیولپ نہیں ہوئی کوئی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا. صبح میں جو اٹھا تو اس کے لیے دن لمبا ہوتا. دوسرا اس کی ہیلتھ اچھی رہتی. ارلی مارننگ فجر میں اٹھنے والوں کے لیے یہ سائنٹیفک ریسرچ ہے کہ کارڈیاک ڈیزیزز ان کے پاس کم ہوتے کہ کبھی بھی یہ ہارٹ اٹیک کارڈیاک ڈیزیزز سے نہیں مرتا. دوسرا ان کی میموری بہت اسٹرانگ ہوتی. جو دیر سے اٹھنے والا ہوتا اس کی میموری کم ہو جاتی اس کی یادداشت کم ہو جاتی. جو فجر سے اٹھنے والا رہتا ارلی مارننگ اٹھتا اس کی میموری بہت ہی اسٹرانگ رہتی. یہ دو بہت ہی امپورٹنٹ جو ہے انسان کی ہیلتھ کے واسطے پوائنٹس ہیں. لیکن 12 بجے تک مسلمان سو جاتے ظہر کی نماز کے وقت اٹھتے اور رات بھر جگتے رہتے. یہ آپ کو
हेल्थ, इकोनॉमी और सोशली सब चीज़ों से काट कर फेंके। जब तक ये चीज़ आप अपने आप में डेवलप नहीं करें, कुछ भी नहीं होता। और एजुकेशन इतनी इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आज जो ये सेशन यहाँ पर रखे हैं, इससे पूरा फ़ायदा उठाइए आप लोग। जितने क्वेश्चंस आपके दिमाग में है, ये मत सोचो कि ये सिली क्वेश्चन है, इसका कोई हंसेगा करेगा नहीं। आप हर सिली से सिली क्वेश्चंस आप पूछिए, और यही जगह है, यही वक्त है कि आज आप अपना हर डाउट क्लियर करके जा सकते हैं। जब आप यहाँ से निकल के जाएंगे, आप अपने आप को अपने प्रोफेशन में तसव्वुर करके जाइए। कल से अपनी आदत बना लीजिए कि मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, मैं लॉयर हूँ, मैं जज हूँ, मैं डॉक्टर हूँ, मैं इंजीनियर हूँ। तो जो आप पायलट हो, जो आप चाह रहे हैं, जो डायरेक्शन में चाह रहे हैं, वो अपनी पर्सनालिटी के अंदर आप उतारो। इंशाल्लाह यू विल अचीव योर गोल। थैंक यू वेरी मच।